जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैंने अपने पिछले कुछ वीडियोस में सिलाई के हुनर स्किल के बारे में बताया था कि अगर आपके पास सिलाई का हुनर है तो आप किस तरह से घर बैठे ही अर्निंग कर सकते हैं। ऑफलाइन एंड ऑनलाइन दोनों तरीके बताए थे। तो आज की इस वीडियो में मैं ये आपको बताऊंगी कि अगर आपके पास खाने पकाने का हुनर है तो आप कैसे अपने घर बैठे ही कमाई कर सकते हैं। अगर आपको खाना पकाना आता है और आप घर बैठे पैसे कमाना चाहते हैं तो यकीन करें आपके पास एक बहुत बड़ा हुनर है जिससे आप हज़ारों रुपए कमा सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने इसी कुकिंग स्किल को इस्तेमाल करके घर बैठे अर्निंग कैसे कर सकते हैं। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अगर आपको खाने पकाने का शौक़ है या आप अच्छा खाना बनाते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा ख़ास है, क्योंकि आज मैं आपको ऐसे प्रैक्टिकल तरीके बताने वाली हूँ जिनसे आप अपने कुकिंग स्किल को इनकम में बदल सकते हैं। सबसे पहला और सबसे आसान तरीका है घर से खाने का बिजनेस शुरू करना। अब सवाल ये होता है कि घर से कैसे आप बिजनेस कर सकते हैं खाने पकाने का। तो आप क्या कर सकते हैं, लंच बॉक्स बनाना। जैसे कि कई जो हमारे होते हैं मर्द हजरात, वो काम पे जाते हैं और जहाँ पे काम पे वो जाते हैं वहाँ पे अगर लंच मिलता भी हो तो वहाँ पे वो इतना मियारी खाना नहीं होता, वो किसी को भी पसंद नहीं आता। इसीलिए हर कोई यही चाहता है कि उनको घर का ताज़ा बना हुआ खाना मिले। अगर कई मर्द हजरात घर से अपने ले भी जाएं तो सर्दियों में ख़ास करके बहुत ही ज़्यादा खाना ठंडा हो जाता है जिसको खाने का दिल बिल्कुल नहीं करता, और अगर गर्मियों की बात की जाए तो लंच टाइम तक वो ख़राब हो जाता है। तो इसकी वजह से क्या उनको भूखा रहना पड़ता है, जिस वजह से हमारे मर्द हजरात ये चाहते हैं कि उनके खाने लंच के टाइम पे ही ताज़ा उनको लंच बॉक्स मिले। तो आप ऐसे ऑफिसेस ढूंढ सकते हैं जहाँ पे मर्द हजरात को आप उनके लंच टाइम में उनको घर का ताज़ा मियारी अच्छा टेस्टी खाना बना के ताज़ा उनके लंच के टाइम पर मुयस्सर करें तो वो ज़रूर आपसे ख़रीदेंगे। ठीक है। उसके अलावा होम मेड बिरयानी, पुलाव, रोटी, सब्ज़ी और स्वीट डिश में खीर, केक वगैरह, ये सब चीज़ें भी आप अलग अलग भी करके अपने फूड स्टॉल्स खोल सकते हैं, या जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग ख़रीदते हैं वहाँ पे भी आप इसको बेच सकते हैं। अब सवाल ये शुरू होता है कि आप इसको शुरू कैसे करें। तो नंबर 1 पे आप अपने मोहल्ले या जानने वालों को बताएं। जैसे आपने अगर लंच बॉक्स का काम शुरू किया है तो आप अपने मोहल्ले वालों को बताएं, अपने आस पड़ोस को बताएं कि अगर आपके जब हस्बैंड जब आपके काम पे जाते हैं तो मैंने उनके लिए ऐसे ही मर्दों के लिए ये काम शुरू किया है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके हस्बैंड को उनके लंच टाइम पे ताज़ा और मियारी खाना मिले तो आप मुझसे रब्ता कर सकती हैं। मैं आपकी ये ज़िम्मेदारी बखूबी निभाऊंगी। ठीक है। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं कि व्हाट्सएप ग्रुप्स बनाएं और उसमें अपना मेन्यू शेयर करें कि आप जो है वो लंच बॉक्स में क्या देंगे। ठीक हो गया। लंच बॉक्स में या उसके अलावा भी आपका कोई मेन्यू है तो वो सारा भी आप जो है वो शेयर करें। रोज़ाना या हफ्तावार ऑर्डर्स लें। अब रोज़ाना के जो ऑर्डर्स होते हैं आप रोज़ाना भी ले सकते हैं, पूरे हफ्ते के भी लेकर रख सकते हैं, ये सब आप पे ऊपर डिपेंड है। इट्स ओनली अप टू यू। अर्निंग के बारे में बात की जाए तो इससे आप रोज़ाना 500 से 2000 रुपये तक आसानी से कमा सकते हैं। नंबर 2 पे अगर आप केक्स या बेकरी आइटम्स बना सकते हैं तो ये भी गोल्ड माइन है। ठीक है। अब आपको अगर बेकिंग आती है तो आप क्या बेच सकते हैं, मैं बताती हूँ। आप केक्स बेच सकते हैं, कपकेक्स बेच सकते हैं, बिस्किट्स बेच सकते हैं, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि हमारे जो बच्चे हैं वो भी बहुत ज़्यादा शौक़ से खाते हैं। केक तो हर ईद त्यौहार का भी हिस्सा होता है। ठीक है। उसके अलावा जो कप केक्स हैं और ये बिस्किट्स आ जाते हैं और इस तरह की जो भी बेकरी की आइटम आ जाती है वो सारे ही बच्चे बहुत ज़्यादा शौक़ से खाते हैं।
تو ان کے لیے بھی والدین خریدنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں. اگر انہوں نے نہ بھی لینا ہو تو وہ اپنے بچوں کے خاطر خریدنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں. تو آپ بیکری آئٹمس اگر آپ کو بنانی آتی ہے تو آپ وہ بھی اچھی معیاری بنا کے اس کو بھی بیچ سکتی ہیں تاکہ بچوں کو بھی ان کی خواہش بھی پوری ہو جائے اور ان کی صحت پہ بھی کمپرومائز نہ ہو. اس سے جب والدین دیکھیں گے کہ ان کی صحت پہ بھی کمپرومائز نہیں ہو رہا ہے اور ان کی خواہش بھی پوری ہو رہی ہے تو جب بھی ان کے بچے یا ان کا خود کا بھی دل کرے گا تو وہ آپ کے پاس ہی آئیں گے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میں آپ سے یہ پچھلے ویڈیو میں بھی کہا تھا اور اس میں بھی کہوں گی کہ آپ جب کوکنگ کا اپنا اسکل جو ہے وہ بزنس شروع کریں تو اس میں بھی فوٹوگرافی بہت ہی زیادہ اہم ہوتی ہے. تصویریں خوبصورت لیں. تصویریں خوبصورت لے کر فیس بک، انسٹاگرام، یوٹیوب ہر جگہ پہ اپلوڈ کر دیں تاکہ سب کو پتہ لگے کہ آپ کا یہ بزنس ہے. ٹھیک ہے. نمبر 3 پہ آپ جو ہے وہ یوٹیوب کا کوکنگ چینل کھول سکتی ہیں. بہت سارے ایسے گھر بیٹھے ہمارے مائی بہنیں ہوتی ہیں جن کو ابھی کوکنگ کرنے میں مشکل پیش آتی ہے. بہت ساری ایسی بچیاں ہوتی ہیں جنہوں نے بنانا سیکھنا ہوتا ہے اور وہ کیا کرتی ہیں، وہ جو بھی گھر میں روزمرہ کی سبزی بنانی ہوتی ہے وہ یوٹیوب پہ جا کے سرچ کرتی ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ کو اچھا کھانا بنانا آتا ہے آپ کیا کر سکتی ہیں کہ آپ اپنی کوکنگ ویڈیوز بنا کر بھی پیسے کما سکتی ہیں. کیسے، میں بتاتی ہوں. جو ریسیپیز ہیں وہ اپنی ریکارڈ کریں. ٹھیک ہے. سمپل ایڈیٹنگ کریں اور یوٹیوب پہ ان کو اپلوڈ کر دیں کیونکہ اس طرح کی بہت ساری بچیاں آپ کی اس ویڈیو کو دیکھ کے کھانا بنانا سیکھ سکیں گی اور آپ کو ارننگ بھی آئے گی. ارننگ کیسے؟ آپ کو اسپانسرشپ ملیں گے، ایڈز آئیں گے. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ کنسسٹنسی ہی سکسیس کی ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ میں آ جاتی ہوں کہ آپ اپنے کھانے کو آن لائن بھی بیچ سکتے ہیں. کہاں اور کیسے، میں بتاتی ہوں. فیس بک مارکیٹ پلیس پہ، واٹس ایپ پہ، جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ آپ جو بھی روزمرہ کے گھر کے کھانے بنائیں تو آپ اس کو یوٹیوب پہ ڈال سکتے ہیں. اس کی جو پکچرز ہیں یا چھوٹے چھوٹے ریلز ہیں وہ آپ فیس بک پہ اپلوڈ کر کے بتا سکتے ہیں کہ آپ کا یہ بزنس ہے. اس کے علاوہ آپ اپنے فوڈ ڈلیوری ایپس کے ساتھ بھی کنیکشن کر سکتے ہیں جیسے فوڈ پانڈا ہے یا اور بھی بہت سی فوڈ ڈلیوری ایپس ہیں جس کے تھرو آپ اپنا کھانا ان کو جو آرڈر آئے آپ بنا کے ان کو دے سکتی ہیں اور اپنی ارننگ کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اگر آپ ایکسپرٹ ہیں تو آپ دوسروں کو سکھا بھی سکتی ہیں کہ کیسے کوکنگ کرنی ہے. کیسے؟ آپ آن لائن زوم کلاس لے سکتی ہیں، گھر پر چھوٹی کلاسز لے کر سکھا سکتی ہیں. ٹھیک ہے. آپ پہلے یہ کام تھوڑا سا فری سٹارٹ کریں. اس کے بعد جب آپ پہ لوگوں کو ٹرسٹ بننا شروع ہو جائے گا تو دین جو ہے آپ وہ اپنا پیڈ کام شروع کریں گے تو لوگ آپ کے پاس ضرور آئیں گے. دوستو، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے پاس جو اسکل ہے وہی آپ کی سب سے بڑی طاقت ہے. اگر آپ کو کھانا پکانا آتا ہے تو آپ کو باہر جانے کی ضرورت نہیں، آپ گھر بیٹھے بھی اچھی ارننگ کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ گائیڈ کر دوں کہ بزنس کیسے شروع کریں تو کمنٹ میں لکھیں کوکنگ بزنس. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.